अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द मनन्ना, और जरूर यकीनन, मनन्ना मीम नून नून से। मन, मन किसको कहते हैं? एहसान। कैसे एहसान होता है मन? देखिए, हम मन जो है ना उर्दू में भी बोलते हैं, जैसे कोई चीज नापने के लिए 1 मन 2 मन, ठीक है, 1 मन अनाज हुआ, तो मन दरअसल इस्तेमाल होता है ढेर सारे चीजों के लिए, या ढेर सारा अनाज, इस तरह से। तो एहसान भी क्या होता है? एहसान भी बहुत ढेर सारा होता है, यानी एक तरह से कसरत के माने हैं, ठीक है। तो मनन्ना क्या है? इसमें ना नाहनु है, ठीक है। और हमने एहसान किया, ठीक है, यानी बहुत कुछ दिया, बहुत ज्यादा। और वो कौन सा एहसान था? नबूवत का, ठीक है। अला मूसा व हारूना, किस पर? मूसा अलैहि सलाम पर और हारून अलैहि सलाम, दोनों पर हमने यकीनन एहसान किया। और क्या किया? वनज्जयनाहुमा, और हमने निजात दी उन दोनों को, वक़ौमहुमा, और उनकी उन दोनों की कौम को। किससे? मिन मिनल करबिल अजीम, कर्ब अजीम से। इससे पहले भी ये वर्ड गुजरा, कर्ब अजीम, ठीक है। कर्ब किसको कहते हैं? सख्त दिल की तंगी, बेचैनी, घबराहट, ठीक है, तकलीफ, गम, ये तमाम मीनिंग। तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं हमने उन दोनों को और उन दोनों की कौम को निजात दी कर्ब अजीम से। इनका कर्ब अजीम कौन सा था या क्या था? फिरौन से निजात। हम्म? और फिरौन और आले फिरौन का उनके सामने डूबना, राइट? जैसे नूह अलैहि सलाम के सामने उनकी कौम जब डूब रही थी ना, जब वो गर्क हो रहे थे, वो भी एक क्या है? कर्ब है, राइट? तो यहाँ भी इनके सामने आले फिरौन को किस तरह से गर्क किया गया, वो भी एक तरह से क्या था? कर्ब अजीम, ठीक है। अल्लाह ताला ने निजात दी उनको, इस तरह से पार कराया वो समंदर। तो ये क्या है? एहसान किया अल्लाह ताला ने मूसा पर और हारून पर, और उनको बचा लिया। वो नसर ना हम, और हमने मदद की उनकी, इनकी, बनी इसराइल की। फकानु हुमुल गालिबीन, बस वो थे, कानू में भी वो है, फिर से हुम आया, तो यहाँ पे हसर है, बहुत ज्यादा ताकीद, यानी वही थे, अल गालिबीना, गालिब आने वाले, गालिब की जमा गालिबीना, यानी फिरौन जैसी ताकत के मुकाबले पर क्या हुए थे? हमने बनी इसराइल को मदद की, उनको एक तरह से उससे छुटकारा दिलाया। तो बस वही थे गालिब आने वाले। वो आतई ना हुमा, और हमने दिया उन दोनों को, क्या दिया? अल किताब अल मुस्तबीन, किताब दी, और वो कैसी थी? उसकी सिफत मुस्तबीन, मौसूफ सिफत। हमने उन दोनों को किताब दी। आता अता याती दो मफूल मानता है, किसको दिया और क्या दिया, ठीक है। तो किसको दिया? हुमा, उन दोनों को। क्या दिया? किताब। कौन सी किताब दी थी मूसा अलैहिस्सलाम को? तौरात, ठीक है। और वो तौरात कैसी थी? अल मुस्तबीन, मुस्तबीन मुबीन जैसे है ना, वैसे ही, ठीक है। सीन ता इस्तेफाल से है, हरूफ का इजाफा है, और जब हरूफ का इजाफा हो जाता है तो ताकीद होती है उसमें, ठीक है। मुबीन किससे है? बैन से। बैन किसको कहते हैं? बैन कहते हैं दो दो चीजों के दरमियान की जगह, ठीक है। जैसे आपके दोनों हाथ, आप उसको दोनों को जुदा करिए, जो जगह है सामने या दरमियान में, उसको क्या कहेंगे? बैन। अब आपके दोनों हाथों के दरमियान जो जगह है वो आपको खुली नजर आ रही है, राइट? मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आपको समझ में नहीं आ रहा है, या आपके दोनों हाथों के दरमियान कुरान है, या आपके दोनों हाथों के दरमियान सामने कुछ टेबल है, या जो भी है, तो ये क्या है? वाज़ेह, क्लियर है, राइट? इसी तरह अगर हम दोनों हाथों को मिक्स कर देंगे, हाँ, तो वो क्या हो जाएगा फिर? कंफ्यूज, राइट? कौन सी उंगली किसकी है, क्या है, राइट? आप तो बता सकते हैं, कोई और नहीं बता सकता। तो मुस्तबीन यानी एकदम वादे, एब्सोल्युटली क्लियर, नो डाउट, ठीक है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं हमने उन दोनों को किताब दी, ठीक है। कौन सी किताब? तौरात। और वो कैसी थी? वो एकदम वाज़ेह थी, खुली थी, समझ में आने वाली थी, रोशन थी, ठीक है। अब यहाँ पे तौरात के बारे में कुरान में बहुत जगह आया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको कुछ रेफरेंस बताती हूँ कुरान की आयतों में, जिस इसमें तौरात के बारे में आता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जैसे सूरह मायदा की आयत नंबर 44 में अल्लाह ताला फरमाते हैं,
इन्ना अंजलना तौराता फीहा हुदन व नूरुन यहकुमु बिहन नबिय्यून, बेशक हमने नाजिल किया तौरात, फीहा उसमें, तौरात क्या है दरअसल, उसमें हुदन है, हिदायत है, व नूरुन और नूर है, यहकुमु बिहा फैसला करते हैं उससे, अन नबिय्यून नबी, यानी अंबिया उसके साथ फैसला करते थे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या सिफत बताई जा रही है तौरात की, हिदायत और नूर। ठीक है, और एक जगह आता है सूरह सजदा में अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द आतैना मूसल किताबा, और जरूर यकीनन हमने दिया मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, फला तकुम फी मिर्यतिन, बस ना तुम हो जाओ, फी मिर्यतिन कोई शक में, मिन लिकाइही इसकी मुलाकात से, वजअलनाहु और हमने बनाया उसको, किसको, तौरात को, हुदन हिदायत, ली बनी इसराइल, किसके लिए, बनी इसराइल के, तो यहाँ भी हिदायत का वर्ड आता है। सूरह अल अनआम में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, सुम्मा आतैना मूसल किताबा, और हमने दिया मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, तमामन क्यों, पूरा करने का, अलल्लज़ी अहसना ऊपर उसके जो अहसन करे यानी नेकी करे, किसके ऊपर, जो नेक नेक काम करता है उसके ऊपर एकदम पूरा करने को, वो तफसीलन और तफसील बयान करने को, लिकुल्लि शैइन हर एक चीज की, वह हुदन व रहमतन, और यहाँ भी आया है हिदायत और रहमत है, लअल्लहुम बिलिक़ाइ रब्बिहिम युमिनून, ताकि वो मुलाकात का अपने रब की ईमान लाए। ठीक है? फिर एक और जगह आता है सूरह अंबिया में, अल्लाह ताला कहते हैं तौरात के बारे में, वलक़द आतैना मूसा व हारूना, और जरूर यकीनन हमने दिया मूसा और हारून को क्या, अल फुरकान, यहाँ पे फुरकान का वर्ड आता है, सही और गलत का फर्क करने वाली, व जियाअन और जिया रोशन, व जिक्रन और जिक्र, लिल मुत्तकीन इसके लिए, मुत्तकीन के लिए, फुरकान जिया जिक्र। राइट, तो एक जगह नूर, राइट, एक जगह हिदायत, राइट, फिर एक जगह तफसीलन, फिर फुरकान, और जिया, फिर जिक्र कहा है किसको, तौरात को। तो तौरात कुरान मजीद के बाद अल्लाह की अजीम किताबों में से है, जिसकी बहुत तारीफ आई है कुरान में ही, राइट, और हम सब तौरात पर ईमान लाते हैं। ठीक है, इस पर, तौरात पर, उसके ओरिजिनल जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया है उस वर्जन। आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं वहदैनाहुमा, वहदैनाहुमा और हमने हिदायत दी उन दोनों को, इस चीज की, अस्सिरातल मुस्तकीम सीधे रास्ते, सीधा रास्ता कौन सा, जो हक और हिदायत की तरफ ले जाए। ठीक है, वो तरकना और हमने बाकी रखा, छोड़ दिया, अलैहिमा उन दोनों पर, फिल आखिरीना, आखिर, आखिर यानी लास्ट, ओके, आखिरत भी से बाद के आने वालों में, हमने छोड़ रखा या हमने बाकी रखा उन दोनों पर, मतलब क्या है, उन दोनों का जिक्र खैर हमने बाकी रखा बाद में आने वालों तक, यानी जो भी आएंगे क़यामत तक उन सब को पता रहेगा इनका जिक्र खैर, और इनके बारे में इन्होंने कितनी कुर्बानियां दी, तो ये अल्लाह ताला ने इसका जिम्मा ले लिया। ठीक है, तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, और हमने इन दोनों के जिक्र खैर को, इनकी सना को, इनकी तारीफ को पीछे आने वालों में बाकी रखा। सलामुन अला मूसा व हारून, सलाम है, पीस, सलामती इस पर, मूसा पर और हारून अलैहिस्सलाम पर। इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन, बेशक हम कज़ालिका इसी तरह, नजज़ी जज़ा यजज़ी, हम बदला देते हैं किसको, अल मुहसिनीन, मुहसिनीन। अब देखिए अल्लाह ताला ने सब अंबिया के, पैगंबरों के किस्से बता दिए हैं, उन्होंने कितनी कुर्बानियां दी, उन्होंने किस तरह से सब्र किया। फिर अल्लाह ताला यहाँ पे जनरल बात कहते हैं क्या, जो कोई भी ऐसा करेगा, जो कोई भी अल्लाह की इताअत करेगा, फरमाबरदारी करेगा, एहसान करेगा, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं इसी तरह हम बदला देंगे एहसान करने वालों, राइट। इन्नहुमा मिन इबादिनल मुमिनीन, बेशक वो दोनों थे, मिन इबादिना हमारे बंदों में से, और वो बंदे कैसे, मोमिन, यानी बेशक वो दोनों हमारे मोमिन बंदों में से थे। ठीक है, तो मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम क्यों मोहसिनीन थे, मुखलसीन थे, मोमिन में से थे, क्या क्या किया था उन्होंने,
فرعون اور اس کے اہل دربار کے سامنے جا کر انہوں نے حق بات کرنے کا اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ گئے تھے، ٹھیک ہے، ان کو حق بات کرنے کا حکم ملا تھا، right؟ اور یہ کوئی آسان بات نہیں ہے، دیکھیے ہم ہے نا ہمیشہ پڑھتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کا ہر پارے میں ذکر آتا ہے، right؟ ہم پڑھ لیتے ہیں سرسری طور پر، تصور کریے اتنا بڑا اس وقت کا بادشاہ، ٹھیک ہے، اور وہ بھی ظالم، اس کے سامنے اس طرح سے جا کے بات کرنا، اللہ تعالیٰ کا انٹروڈکشن دینا، یہ کوئی آسان بات نہیں تھی، right؟ ہم اپنے جیسے عام انسانوں کے سامنے سچی بات، حق بات کرنے سے شرماتے ہیں۔ سوچیے اب ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے توحید کی بات کی، ہمارے اپنے ہی لوگوں میں، ہمارے آس پاس کئی اور طرح کے لوگ رہتے ہیں جن کو، دیکھیے ضرورت ہوتی ہے ان کو علم کی، ان کو پتہ نہیں رہتا، لا علم رہتے ہیں، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جرت کر کے آگے بڑھ کے ان کو سچی بات، حق بات بتاتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم مخلصین بنے، مومنین محسنین بنے، بڑے بڑے درجے ہوں ہمارے، لیکن جہاں پر حق بات پہنچانی ہوتی ہے تو ہم وہاں پہ نہیں پہنچاتے۔ کہاں یہ فرعون اور اہل دربار کے سامنے جا کر کوئی بات کرنا، ہمارے جو دائیں بائیں جو لوگ ہیں ان کے ساتھ تو کر کے دیکھیں، نہیں کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس ایک رہتا ہے کہ ناراض ہو جائیں گے، یا پھر شرم آتی ہے، یا پھر وہ کیا کہیں گے، یا پھر وہ ہمارے خلاف ہو جائیں گے۔ تو جرت کے لیے ایمان کی مضبوطی ضروری ہے، کیونکہ پتہ ہوتا ہے نا اس کے کانسیکوینسز کیا آئیں گے، نتائج کیا نکلے گے۔ تو اصل بات کیا ہے؟ یقین کی ہے، ان کو یقین تھا کہ اجر ملے گا، اللہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ قدردان ہے، تھوڑی سی بھی ہم کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس کی قدر کرتا ہے، رائٹ، شاکرن ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی باقی رہنے والا ہے، باقی سب جانے والا ہے۔ ان کو قرآن بہت کچھ بتاتا ہے، ہم روز سنتے ہیں، رائٹ، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم انتظار کرتے رہتے ہیں، رائٹ، کہ ایک موقع آئیں گا نا تو تب میں بتاؤں، right؟ اور وہ موقع آتے رہتا ہے، لیکن پھر سوچتے ہیں اس سے اچھا موقع آئے گا نا تب بتاؤں، right؟ پھر ساری اپارچونیٹیز چلے جاتے ہیں، سوچتے ہی رہتے ہیں۔ تو یاد رکھیے جو بھی موقع مل رہا ہے، جہاں بھی، اب یہ بھی نہیں ہے کہ کچھ اور بات چل رہی ہے اس میں ہم ہماری بات کر دیں، ٹھیک ہے، اس میں بھی حکمت ضروری ہے، لیکن ہم ضرور جو لا علم ہے ان کو بات بتائیں، اللہ کا کلام بتائیں، اور جو حق ہے وہ بات پہنچائیں، رائٹ۔ ہم کو کہاں فرعون کے دربار میں جانا، ہم کو اپنے جیسے ہی لوگوں میں زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ ناراض ہو جائیں گے، لیکن دیکھیے وہ ناراضگی بھی بہت اچھی ہے، کیونکہ ہم وہ اللہ کے کام میں لگا رہے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ وہ آتی ہے نا ایک بات، آپ اللہ کو راضی کر رہے ہیں نا تو باقی سب لوگ بھی آپ کے خود بخود راضی ہو جائیں گے، لیکن آپ اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کو راضی کر رہے ہیں نا تو پھر لوگ تو راضی ہوتے ہی نہیں، تھوڑی دیر کے لیے راضی ہوں گے، پھر بعد میں کچھ نہ کچھ آئے گا تو پھر ناراض ہو جائے، ٹھیک ہے، لوگ بھی ناراض ہو جاتے ہیں، اللہ کو تو ناراض کری۔ تو ہمیشہ ہماری کوشش کیا ہونی چاہیے کہ اللہ کو راضی رکھیں۔ ایک اور بات یہاں پہ میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ جب بھی ہم قرآن مجید سنیں یا تلاوت کریں، ہمیشہ ہمیشہ یہ یاد رکھیے، قرآن مجید کی جب بھی تلاوت سنتے ہیں یا اس کے معنی جانتے ہیں یا اس کی تفسیر سمجھتے ہیں نا، اس وقت اپنی نیت کو صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے خالص کر لیں، ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم کو حکمت عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں علم و فہم عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ شامل کر اور بعد کے آنے والے لوگوں میں ہماری سچی ناموری بنا دے، اور ہمیں جنت الفردوس کے وارث بنا۔ ہمیشہ ہمیشہ یہ نیت ہونی چاہیے جب بھی قرآن پڑھے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جو بات چل رہی تھی نا، وہ کیا بات تھی کہ انہوں نے قربانی دی، ٹھیک ہے، اور ہم قربانی نہیں دیتے، اور ایک بات یہاں پہ یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ انہوں نے اپنے کاموں میں کوئی ریاکاری نہیں چاہی اور نہیں کی، شہرت نہیں چاہی تھی، انہوں نے ہمیشہ دینے والے تھے، اپنے آپ کو بھی دینے والے تھے، سونپنے والے تھے، آگ میں کودنا کوئی معمولی بات نہیں تھی، اب دیکھیے آگ جو بنائی جا رہی تھی نا، وہ اس کے پیچھے بھی ایک وہ تھا، ان کا پلان تھا، نمرود کا جو پلان تھا نا اس کا، وہ دیکھیے ایک انسان کو مارنے کے لیے اتنی بڑی آگ کی کیا ضرورت ہے؟ اتنا اتنا بڑا علاوہ بنانے کا، وہ بلڈنگ تعمیر کرنے کا کیا ضرورت ہے؟
بس ایک چھوٹا سا بنا دیتا، اس میں ڈال دیتا، رائٹ، یا آگ میں ہی پھینک دیتا. لیکن یہ ایک اس کا بھی ایک پلان تھا کہ مطلب اتنا، اور وہ کئی دن تک چلا ہوا علاوہ بنانا، ایسا نہیں کہ کچھ گھنٹوں میں بن گیا. بہت دور دور سے لکڑیاں لائی گئی، رائٹ. تو وہ ایک طرح سے جو بن رہا تھا، یہ پلاننگ جو چل رہی تھی، لکڑیاں لائے جا رہے تھے، اس کو بھڑکایا جا رہا تھا، یہ سب کچھ ابراہیم علیہ السلام کے سامنے ہو رہا تھا، right؟ کہ اب ابراہیم علیہ السلام چینج کر دیں، اب واپس آ جائیں. اب پھر سے وہ بول دیں سوری سوری سوری، میں نے غلطی کر دی، میں نے وہ توڑ دیا، نہیں نہیں مجھ سے غلطی ہوگی، مجھے معاف کر دو. نہیں، سب کچھ ایک دم سامنے ہو رہا تھا، خود کا باپ بھی انوالو تھا، right؟ تو یہ کیا تھا؟ صبر تھا یہ، رائٹ. چھری بھی پھیرنا یہ بھی ایک دم لاسٹ ہے، آخری لمحے تک، right؟ تو انبیاء کے جو واقعات ہم پڑھتے ہیں نا، اس میں کیا سبق ملتا ہے؟ سب کچھ دینے والے تھے، right؟ قربانی کرنے والے تھے. باقی نام، شہرت، ذکر خیر کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لے لیا، right؟ مخلص کون ہوتا ہے؟ مخلص وہی ہوتا ہے کہ جو صرف اللہ کے لیے اپنے آپ کو خالص کرے، ہر طرح کی ریاکاری سے، شرک سے، ہر طرح کے اغراض سے پاک ہو. وہ صرف اللہ ہی کے لیے خود کو خالص کرتا ہے. تو جب انسان کی پوری توجہ اللہ کے لیے اللہ کے لیے خالص کرنے پر لگ جاتی ہے، تو پھر باقی چیزوں کی ذمہ داری اللہ خود لے لیتا ہے. اور پھر جب بندہ اللہ کو بھول کر اپنے ذاتی فائدوں، ذاتی مفادات اور اپنے آپ کے بارے میں زیادہ کانشیس ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ بندے کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتا ہے. مطلب صرف اپنی ذات کی فکر، رائٹ، میرا فائدہ، میری شہرت، ٹھیک ہے، مجھے کہاں پہ منافع ہوگا، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتا ہے. ٹھیک ہے، کہ تم سمجھتے ہو خود سے کر لو گے، کر کے دکھاؤ. تو اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ مخلصین کا کوشش، ان کا عمل دیکھتا ہے کہ وہ کتنے خالص ہیں اللہ تعالیٰ کے، رائٹ. کتنا وہ کوشش کر رہے ہیں اور کیا دے رہے ہیں، کتنی قربانیاں دے رہے ہیں، رائٹ. وہ اس سے پہلے دیکھیے آیا تھا کہ واللہ خلقکم وما تعملون، اسی سورے میں آیا تھا نا اس سے پہلے کہ اور اللہ تعالیٰ خلق، تم پیدا کیا تم کو، وما، اور جو کچھ تعملون تم عمل کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے تم کو بھی پیدا کیا ہے اور تمہارے اعمال کو بھی پیدا کیا ہے. اس کے بارے میں دیکھیے بیان القرآن میں ڈاکٹر اسرار احمد صاحب بہت اچھا بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ مطلب یہاں پہ جو آیت آئی تھی نا اس سے پہلے، اللہ تعالیٰ نے تم کو بھی پیدا کیا اور تمہارے اعمال کو بھی پیدا کیا. ٹھیک ہے، یعنی جو کچھ تم عمل کرتے ہو نا، اس کا خالق بھی اللہ تعالیٰ ہے. کیسے؟ تو کیسے؟ یہ کہتے ہیں کہ انسان کاسب عمل ہے. کاسب کیا ہے؟ کسبہ، کمانے. ٹھیک ہے، تو انسان کاسب عمل تو ہے مگر خالق عمل نہیں. یعنی انسان عمل کرتا ہے لیکن عمل کو پیدا نہیں کرتا. مثلا یہ اگزامپل دیتے ہیں، میں ارادہ کرتا ہوں کہ اپنے سامنے پڑا ہوا پیالہ اٹھا لوں. اوکے، میرے سامنے ایک پیالہ ہے، کپ ہے، میں ارادہ کر رہا ہوں اس کو اٹھانے کا، رائٹ. اس میں ارادے کی حد تک تو مجھے اختیار ہے، مگر اللہ کے اذن کے بغیر اس پیالے کو اٹھانا میرے بس کی بات نہیں. مطلب میں نے ارادہ کیا، ٹھیک ہے، میں نے یہ کام کرنے کا ایک نیت کی، ارادہ کیا، لیکن اس کو اٹھانا یہ میرے اختیار میں نہیں. اب کیوں؟ یہ بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، کیا ہے؟ ہاں، اس میں ارادے کی حد تک تو مجھے اختیار ہے، مگر اللہ کے اذن کے بغیر اس پیالے کو اٹھانا میرے بس کی بات نہیں. اس میں بہت سے دوسرے عوامل بھی کار فرما ہو سکتے ہیں. مطلب وہ کپ اٹھانے کے لیے بہت ساری چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، اس میں بہت سے دوسرے عوامل بھی کار فرما ہو سکتے ہیں. میرے اٹھانے سے پہلے اس پیالے پر کوئی دوسری قوت بھی اثر انداز ہو سکتی ہے، رائٹ. ہو سکتا کہ ہوا کا بہت زیادہ پریشر ہو، میں اٹھا نہ سکوں. یہ بھی ممکن ہے کہ کسی وجہ سے میرا دماغ میرے ارادے یا فیصلے کو میرے ہاتھوں تک پہنچا نہ پائے. یہ بھی ہو سکتا ہے نا. مطلب میں نے ارادہ کیا تھا کپ اٹھانے کا، اس سے پہلے میرا دماغ ایک دم ڈیڈ ہو گیا، رائٹ. دماغ کی طرف سے سگنل میرے ہاتھ کو نہیں جا رہے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے نا. بہرحال انسان کا عمل دخل اس حوالے سے صرف ارادے تک محدود ہے، اور اسی ارادے کے مطابق ہی
वो सजा या जजा का मुस्तहिक करार पाता है। तो अल्लाह ताला खालिक अमल भी है, राइट। हम बहुत बार इरादा करते हैं कि मैं वो कर लूंगी, ये कर लूंगी, राइट, लेकिन हम नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारे आमाल का भी तखलीक किया है। हम इरादे कर सकते हैं, उस हद तक तो हम इख्तियार है, कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद उन चीजों को करना, या फिर वो हमारा दिमाग उसको एकदम पूरा सिंक्रोनाइज होना, वो काम करने के लिए सिग्नल देना, या फिर उस पे भी बहुत सारी चीजें असरअंदाज हो सकती है, तो ये हमारे अख्तियार में नहीं, राइट। तो यही बात यहाँ पे भी बताई जा रही कि हम जो कहते हैं ना कि हम खुद से कर लेंगे, राइट, हमको हमारे हाल पर छोड़ दो, हम उनको सुधार के रखेंगे, राइट। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं मैं तो इसको सुधार के रखूंगी, सुधार के छोड़ूंगी, नहीं कर सकते, राइट। अल्लाह ताला खालिक अमल भी है, राइट। तो यहाँ भी क्या कहा जा रहा है कि ये दोनों यानी मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम इन्नहुमा मिन इबादिनल मुमिनीन, हमारे मोमिन बंदों में से थे, मुखलस बंदों में से थे, मोहसिनीन में से थे। और अल्लाह ताला इसी तरह बदला देते हैं किसको? जो इस एहसान का, इस दर्जे का काम करते हैं। व इन्ना इलियास लमिनल मुरसलीन, और बेशक इलियास अलैहिस्सलाम लमिनल मुरसलीन, जरूर यकीनन मुरसलीन में से थे। मुरसलीन इस्मुल मफूल, जिसको भेजा जाए, यानी रसूलों में से, रसूलों में से यकीनन इलियास अलैहिस्सलाम भी थे। देखिए यहाँ पे इन्ना आया है, राइट। इन्ना कब आता है आयत में? इन्ना कब आता है? ताकीद के लिए आता है, जोर के लिए, एम्फसाइज के लिए आता है, राइट। और किसी बात को ताकीद या जोर कब दी जाती है? एक तो जब वो बहुत अहम हो, जब ताकीद आती है, राइट, जोर दिया जाता है। और दूसरी बात, अगर मुखातब को शक हो, ठीक है, मुखातब कौन होता है? देखिए मैं मुखातिब हूँ, मैं खिताब कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ, ठीक है, मैं मुखातिब हूँ, जिसको मैं बात कर रही हूँ, जिसको मैं सुना रही हूँ, वो कौन है? मुखातब। तो आप लोग क्या है? मुखातब। तो अगर मुखातब को शक हो, ठीक है, तो उस शक को दूर करने के लिए ताकीद से काम लिया जाता है, ठीक है। ये हो गया दूसरा मतलब। तीसरा क्या मतलब है? ताकीद क्यों आती है, इन्ना क्यों आता है? अगर मुखातब मुनकर हो, उनके यानी इनकार करने वाला हो, इनकारी हो, तो उसको उसको यकीन दिलाने के लिए बात का तब भी ताकीद आती है, ठीक है। तो इलियास अलैहिस्सलाम के जिक्र से पहले इन्ना आया है, और इलियास अलैहिस्सलाम उन पैगंबरों में से है जिनका जिक्र कुरान में 2 बार आया है। एक यहाँ पर आया है और एक सूरह अनाम में आयत नंबर 85 में आया। ठीक है। दूसरी इल्हामी किताब में इनको इलियाह आया, इनका नाम इलियाह इस तरह से आया है। ठीक है। मुफस्सिरीन इनके बारे में कहते हैं कि ये हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से है, ठीक है। लेकिन कुरान और सुन्नत से हमको इस पर कोई दलील नहीं मिलती, ठीक है, कि वाकई वो हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। बहरहाल ये बात मालूम है कि ये बनी इसराइल की तरफ भेजे गए, और इनका जमाना ईसा अलैहिस्सलाम के आने से तकरीबन 900 साल कबल का था। यानी अभी ईसा अलैहिस्सलाम आने को 900 साल थे, तब इलियास अलैहिस्सलाम आए, ठीक है। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब उनको समंदर पार कराया गया था, राइट, उनको सहरा में ले जाया गया था, राइट। फिर उसके बाद क्या हुआ था कि यूशु बिन नून अलैहिस्सलाम की क़यादत में ये लोग फ़िलिस्तीन में दाखिल हुए थे, और वहाँ दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में उनको एक तरह से मजबूत सल्तनत कायम हुई थी, राइट। और ये बनी इसराइल का एक उरूज का दौर था। कौन सा? दाऊद अलैहिस्सलाम का, फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम का, ठीक है। और इसी तरह फिर दीनी और दुनियावी एतबार से बनी इसराइल ने फिर तरक्की की, राइट। फिर बनी इसराइल में सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद क्या हुआ? बिगाड़ पैदा हुआ, राइट, शिर्क आ गया। फिलिस्तीन के करीब एक इलाका लुबनान का इलाका था, ठीक है। और लुबनान उस वक्त मुशरिक कौम थी, तो उनका एक बहुत बड़ा बुत था। किसका? लुबनान का। और ये कहाँ था? फिलिस्तीन के करीब में के एक इलाका था। तो वहां पर एक बहुत बड़ा बुत था, ठीक है, जिसका नाम था बाल, बा ऐन लाम। इसमें आएगा जिक्र आयतों में।
تو وہ مشرکین کیا کرتے تھے، اس کو پوچھتے تھے، سونے کا بنا ہوا تھا، ٹھیک ہے، تو اللہ نے ان کی طرف الیاس علیہ السلام کو بھیجا، اور انہوں نے ان کو آ کر توحید کی دعوت دی، ایک اللہ کی طرف بلایا. کچھ لوگ مان گئے، لیکن بہت سارے جو تھے اکثریت وہ مخالف بھی ہو گئے، ان کے قتل کا مطالبہ بھی کیا جانے لگا. تو اس پس منظر کو، اس بیک گراؤنڈ کو آپ سامنے رکھیے. اب ہم آیتیں دیکھیں. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور ضرور، یقیناً، بے شک، نو ڈاؤٹ، الیاس علیہ السلام لمن المرسلین، ضرور، یہاں پہ بھی انا بھی ہے اور لام تاکید بھی، مرسلین میں سے تھے، یعنی رسولوں میں سے تھے. اذ قال لقومه، جب کہا، جب اس نے کہا، یعنی الیاس علیہ السلام نے کہا، لقومه، اس کی قوم کو، کیا کہا، الا تتقون، کیا نہیں تم ڈرتے، کیا نہیں تم ڈرتے، مطلب ایک طرح سے تنبیہ کے طور پر، ڈرتے نہیں ہو، ڈر نہیں لگتا تم کو، کس سے، آگ سے، جہنم سے، نہیں؟ اور قوم سے مراد بنی اسرائیل. اتدعون بعلا، کیا تم دعا کرتے ہو بعل کو، دعا کیا ہے، پکارنا، کیا تم پکارتے ہو بعل کو، یعنی اس سے دعائیں مانگتے ہو، اس کے سامنے اپنی حاجتیں رکھتے ہو، نظر و نیاز کرتے ہو اس کے سامنے، رائٹ. وہ تذرونا، اور تم چھوڑ دیتے ہو، احسن الخالقین، تمام بہتر، سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑ دیتے ہو، احسنا سب سے بہتر، خالقین خالق کی جمع، پیدا کرنے والا. تو اب یہاں پہ کیا ہے، بہت سارے پیدا کرنے والے میں سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو تم چھوڑ دیتے ہو، یہ میری، ٹھیک ہے. تو یہاں پر تذرونا کیا ہے، وزرا یا ضرور سے، بے پرواہی برتنا، اگنور کرنا، ٹھیک ہے. تو دعا جو ہوتا ہے نا، دیکھیے، ایک ہوتا ہے ندا. ندا کیا ہوتا ہے، پکارنے کے لیے آتا ہے، جیسے چرواہا پکارتا ہے نا، اس کو کیا کہیں گے، ندا. ندا یعنی ایسا پکارنا جس میں کچھ سمجھ نہیں آتا، صرف آوازیں دینا، رائٹ. بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کھیتوں میں لوگ ایسے ہی پکارتے رہتے، رائٹ، اس کا کچھ مطلب نہیں رہتا، بس صرف آواز ان تک پہنچ جائے. لیکن دعا جو ہوتی ہے نا، وہ ایک دم اس میں میننگ ہوتا ہے، رائٹ، سمجھ کر پکارنا ہوتا ہے، رائٹ، سوچ سمجھ کے مانگنا، یہ ہوتا ہے دعا، رائٹ. ہماری دعائیں تو غافل ہیں. تو یہاں پہ کہا جا رہا اتدعون بعلا، کیا تم ایک دم کانشیسلی سوچ سمجھ کے مانگتے ہو بعل سے، اس بت کو پکارتے ہو، اس بت سے دعائیں مانگتے ہو. اور پھر وتذرون، اور تم چھوڑ دیتے ہو احسن الخالقین کو. اب یہاں پہ خالقین کا ورڈ آیا ہے، یعنی تم جو تمام پیدا کرنے والوں میں سب سے بہتر پیدا کرنے والا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہو. تو جمع کا صیغہ آیا ہے، خالق کی جمع خالقین. اب اللہ ہی خالق ہے، ہم سب کو پتا ہے، کیا اور بھی دوسرے خالق ہیں، کیونکہ یہاں پہ خالقین ہے نا، سب بہتر پیدا کرنے، سب پیدا کرنے والوں میں بہتر پیدا کرنے والا، اس کو تم چھوڑ دیتے، یہ آیت ہے. تو کیا دوسرے بھی خالق اور ہیں؟ دیکھیے، خالق ہو سکتے ہیں، لیکن فرق ہے اس میں، اور وہ کیا فرق ہے؟ دیکھیے، جب مخلوق کوئی چیز بناتی ہے، مخلوق یعنی ہم سب، اللہ کے علاوہ ہر چیز مخلوق ہے، اللہ کے علاوہ ہر چیز مخلوق ہے، کریشن. ایک کریٹر ہے، ایک کریشن، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ خالق ہے اور ہم سب کیا ہے، مخلوق ہے. تو جب مخلوق کوئی چیز بناتے ہیں، تو اس کو مادے کی ضرورت ہوتی ہے. مادہ یعنی کیا، کوئی چیز، میٹر، جس سے پھر وہ آگے کوئی چیز بناتے ہیں. مثلا برتن بنانا ہے، تو اس کو کیا چاہیے، مٹی چاہیے، یا پھر تانبا چاہیے، پیتل، لوہا، اسٹیل. اس کے بغیر وہ بنائے گا کیا، نہیں. اسے بلڈنگ بنانا ہے، وہ سیدھا کھڑا کر دے گا، اس کو مادے کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو انسان محتاج ہے، ٹھیک ہے. کوئی بھی تخلیق کا کام آپ لے لیجیے، چھوٹی سی چھوٹی چیز ہی کیوں نہ بنانا ہو، پینسل بنانا ہو، پیپر بنانا ہو، تو اس کو کیا کیا چاہیے، پینسل کے لیے لکڑیاں چاہیے، رائٹ. لکڑیوں کے لیے درخت کی طرف جائے گا، رائٹ. درخت کو کس نے پیدا کیا، پیپر بنانا ہے، اس کے لیے بھی درخت چاہیے. تو اس کے بغیر، مادے کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں بنا سکتا. انسان محتاج ہے مادے کا، میٹر کا، ڈپینڈنٹ ہے.
جبکہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کا محتاج نہیں ہے. رائٹ. اس کی خلق کیسی چیز ہے؟ عدم سے وجود میں لانا. رائٹ. عدم کیا ہوتا ہے؟ عدم یعنی زیرو، نتھنگ، کچھ بھی نہیں. اللہ تعالیٰ اس سے وجود میں لاتا ہے. کن فیکون. کچھ بھی نہ ہو تب بھی وہ بنا سکتا ہے. وہ ہر چیز کا خالق ہے اور ہم کیا ہے؟ ہم محتاج ہیں. right؟ ہم کو کسی نہ کسی کی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تبھی ہم آگے جا کے اس کو بناتے ہیں. اور ہم کیا کرتے ہیں؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خالق ہے. ہم کو خالق کی بنائی ہوئی چیزیں نظر نہیں آتی، ہم کو مخلوق کی بنائی ہوئی چیزیں نظر آتی، بہت نظر آتی. رائٹ. کیونکہ وہ چیزیں ہر وقت سامنے رہتی ہیں نا. مصنوعی چیزیں ہمارے اوپر اکثر کیا کرتی ہے؟ چھائی ہوئی ہوتی ہے. ہم اس سے زیادہ فیسینیٹ ہوتے ہیں، متاثر ہوتے ہیں. جتنی بھی چیزیں آپ دیکھ لیجیے، فون دیکھ کر یا لیپ ٹاپ یا پھر مشینس، جتنے بھی ہمارے سامنے چیزیں ہیں وہ ہم کو بہت زیادہ ایک طرح سے اٹریکٹ کرتی، اہم لگتی ہے. رائٹ. پھر ہم اس کے بنانے والے کو امپورٹنس دیتے ہیں، اس سے پھر مرعوب ہوتے ہیں. یہ ان کا ذاتی کمال نہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزوں سے ہی یہ تمام چیزیں بنائی. ٹھیک ہے. تو یہ خالقین کا فرق. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ اب یہ احسن الخالقین کون ہے؟ اللہ. اللہ ربکم، تمہارا رب ہے. ٹھیک ہے. تم مانو یا نہ مانو لیکن تمہارا بھی رب ہے. وہ ربا، اور رب ہے آبائکم الاولین. کس کا رب ہے؟ تمہارے باپ دادا کا، اولین جو پہلے گزر چکے، یعنی اگلے باپ دادوں کا بھی وہ، سابقین کا بھی وہ رب ہے. تمہارا بھی اور تمہارے باپ دادا کا. ٹھیک ہے. فَكَذَّبُوا، اب جب الیاس علیہ السلام نے سمجھایا تو انہوں نے کیا کیا؟ ان کی قوم نے فَكَذَّبُوهُ، تو جھٹلایا انہوں نے اس کو. کس کو؟ الیاس علیہ السلام کو. فَإِنَّهُمْ، تو بے شک وہ، یہاں پہ فا جو ہے نا سببیہ ہے، بسبب اس کے وہ لَمُحْضَرُونَ، ضرور حاضر کیے جائیں گے. انہوں نے جھٹلایا، اب ان کی حاضری ہوگی، یعنی پکڑ ہوگی. ٹھیک ہے. اب ان کو حساب کتاب دینا ہے، حاضر کیا جائے گا عذاب میں. الا عباد اللہ مخلصین، سوائے اللہ کے بندے جو کیسے ہیں؟ المخلصین، مخلص ہیں، بہت زیادہ چنے ہوئے، پیور. وترکنا علیہ فی الاخرین، اور ہم نے چھوڑ دیا اس پر، یعنی اس کے بارے میں، یعنی الیاس علیہ السلام کے بارے میں، فی الاخرین، ان کا ذکر خیر بعد کے آنے والوں میں. تو یہاں بھی پھر سے مخلص آیا ہے. اس سے پہلے بھی اس کی تفسیر گزر چکی ہے. ٹھیک ہے. تو جو مخلص مومن محسن ہوتے ہیں تو وہ کیا ہے؟ اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں. اور یہاں پہ ایک بات یہ بھی یاد رکھیے کہ جو انسان مخلص ہوتا ہے نا، یا مومن ہوتا ہے، محسن ہوتا ہے نا، تو اس کو اس کی موت کے بعد بھی اس کے احسان کا اللہ تعالیٰ، اس کے اخلاص کا بدلہ دیتے رہتے موت کے بعد. اب جیسے ذکر خیر ان کا اللہ تعالیٰ نے ان کی سچی ناموری بنا دی. right؟ تو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو ان کا اجر دیتے رہتے. یہ اخلاص ایسی چیز ہے، احسان اتنی بہترین چیز ہے، اللہ کو اتنی پسند ہے، جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ اس بندے کو اس کا مرنے کے بعد بھی اس کا صلہ دیتے ہیں، اس کے حق سے بڑھ کر اس کو دیتے ہیں. مثلا ایک بندہ اگر 100 سال جیتا ہے، اس نے 100 سال اچھے کام کیے، لیکن اس کا ذکر خیر اللہ تعالیٰ 1000 سال تک جاری رکھتا ہے. دنیا میں اس کا ذکر خیر ہوتا رہتا ہے. اس نے تو 100 سال تک کام کیا، لیکن اب اس کو بدلہ کتنا مل رہا ہے؟ 1000 سال کا. تو یہ کیا ہوا؟ احسان نہیں ہے؟ مثلا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، ان کی زندگی تو 100 سال بھی نہیں تھی، تقریباً 62 ایئرس کے تھے جب ان کی وفات ہوئی. اب جتنا بھی انہوں نے کام کیا ہے، ٹھیک ہے، چلے گئے دنیا سے. اب ان کو فوت ہو کے تقریباً 1200 سال ہوتے ہیں. اب آپ دیکھیے ان کا نام، ان کا کام، لا محدود اجر. ٹھیک ہے. ان کی زندگی میں تو محدود تھا، لیکن بعد میں آنے والے دنوں میں بھی ان کا ذکر خیر اللہ تعالیٰ جاری رکھا. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ آخرت کے علاوہ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو اجر دیتا رہتا ہے. تو ہمارے لیے کیا سبق ہے
ہمارے سامنے دنیا ہے، یہ زندگی جو ہے نا بہت محدود ہے. آپ پچھلے 10 سال دیکھیے کس طرح سے گزر گئے، رائٹ؟ بہت لمیٹڈ لائف ہے. تو یہ جو گولڈن ہم کو چانس دیا گیا ہے نا، سنہرا موقع، right؟ اس کو استعمال کرنا ہے. ہر چیز کو سیکنڈری کر کے اللہ کی ذات کو اہمیت دینا، اپنے ہر عمل کو اللہ کے لیے خالص کرنا. دیکھیے ضروری نہیں ہے کہ بہت بڑا عمل ہو، تھوڑا سا بھی، لیکن صرف اس کے لیے خالص ہو. صرف میں اس سے اجر چاہنے کے لیے کریں. ان اجریہ الا علی رب العالمین. شہرت نہیں چاہیے، ریاکاری نہیں، لوگوں کی تعریف نہیں، کچھ نہیں، صرف اس کے لیے خالص ہو، کوئی دوسری غرض نہ. تو اس کی برکت انسان کو دنیا میں بھی نظر آتی ہے، اور آخرت میں اس کا اجر پھر اللہ تعالیٰ محفوظ کر دیتے ہیں. الا عباد اللہ المخلصین وترکنا علیہ فی الآخرین. سلام علی، سلام ہے علی الیاسین. دیکھیں الیاس کے بجائے یہاں پہ کیا آیا ہے؟ الیاسین. سلامتی ہے الیاسین پر. الیاسین کیا ہے؟ پہلے الیاس آئے، اب یہاں پہ الیاسین کیوں آئے؟ اس کے 2 وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ الیاس ہی ہے، مطلب الیاس علیہ السلام ہی ہے، بس ان کا ایک طرح سے دوسرا پروننسیشن ہے. جیسے طور سینا ہے، تو طور سینا کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایک اور طور سینین. تو اسی طرح یہ الیاسین یا الیاس ہی ہے. یہ ایک اس کی بارے میں تفسیر آتی ہے. اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں، مطلب یہ الیاس نہیں ہے، یہ اصل میں ان کے علاوہ ان کے فالوورز کے لیے آئے ہیں، ٹھیک ہے، نسبت کے لیے آئے ہیں. تو یہ وہ مومنین ہیں جنہوں نے الیاس علیہ السلام کا ساتھ دیا، ان کی اتباع کی، ان کی پیروی کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی انعام یافتہ لوگوں میں شامل کر اور ان پر بھی سلام بھیجے، ٹھیک ہے. تو یہ ان کے فالوورز، جیسے ابراہیمین آتا ہے، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فالو کرتے ہیں ان کو ایک طرح سے انگلش میں نام کیا کہتے ہیں؟ مومیڈین، محمدین، رائٹ، موزیک، ابراہیمک، اس طرح سے. تو یہ بھی ایک اس کی تفسیر بتائی جاتی ہے. واللہ تعالی اعلم. سلام علی الیاسین انا کذالک نجزی المحسنین. بے شک ہم اسی طرح بدلا دیتے ہیں اس کو، المحسنین، محسنین کو. انہ من عبادنا المؤمنین. بے شک وہ ہمارے بندوں میں سے، یعنی ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. وَإِنَّ، اور بے شک، لوط علیہ السلام، وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور بے شک لوط علیہ السلام ضرور یقیناً مرسلین میں سے تھے. دیکھیں یہاں پہ نا سیکوینس وائز نہیں چل رہا ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد لوط علیہ السلام کا ذکر آتا ہے نا، ایک کرونالوجیکل. تو یہاں پہ اب لوط علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے. تو بے شک لوط علیہ السلام رسولوں میں سے تھے. اذ نجیناہ واہلہ اجمعین، اور اذ جب، نجیناہ ہم نے نجات دی اس کو، کس کو؟ نوح علیہ السلام کو. نجات یعنی بچا لیا. واہلہ، اور اس کے فیملی کو، اہل گھر والوں کو، اجمعین تمام کے تمام، یعنی ہم نے اسے اور اس کے اہل سب کو نجات دی. الا، سوائے، عجوزن فی الغابرین، سوائے عاجز، اوکے، عجوز جو عاجز ہو جاتے ہیں، عاجز یعنی ہار جاتے ہیں. تو بڑھیا کے لیے ورڈ آتا ہے. جب عمر زیادہ ہو جاتی ہے نا تو بہت سے کام کرنے سے انسان عاجز ہو جاتا ہے، رائٹ. تو اولڈ ایج کے لیے ان کی وائف کے بارے میں آ رہا ہے. الا عجوزن، سوائے ایک بڑھیا کے، فی الغابرین، وہ کیسی تھی؟ جو پیچھے رہ جانے والوں میں شامل تھی، ٹھیک ہے. اب اس کی تفصیلات سب پہلے گزر چکی ہیں، ٹھیک ہے. اور دیکھیے ہمیشہ ہم اکثر دیکھتے ہیں نا کہ جب بھی لوط علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، ان کو بچانے کا اور ان کے اہل کو بچانے کا ذکر آتا ہے، تو ساتھ ہی ان کی وائف کا ذکر آتا ہے، تو اس کو نہیں بچائے گا، وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شامل ہے. اور ان کے جو اہل تھے نا، ان کی جو فیملی تھی، اہل، تو اس میں صرف ان کی 2 بیٹیاں تھیں جن کو، جو ایمان لائی تھی، جن کو بچا لیا گیا. ثم، پھر،
दम्मरनल आखिरीन, फिर हमने दम्मरा युदम्मिरु, तदमीर कहते हैं उखाड़ देना, ठीक है, एकदम हलाक कर देना, तबाह कर देना। सुम्मा फिर दम्मरना, हमने हलाक कर दिया, तबाह कर दिया, उखाड़ दिया, आखरीन, दूसरों को, यानी जो उनके अलावा जो थे ना दूसरे लोग, उन सब को फिर हमने क्या कर दिया, तबाह कर क्या किया था, उनकी बस्ती को उखाड़ा गया था, ऊपर ले जाया गया था, फिर उनको एकदम अपसाइड डाउन पटक दिया गया। व इन्नकुम, और बेशक तुम, लतमुर्रूना, जरूर तुम गुजरते हो, मर्रा यमुर्रू से तमुर्रू, तमुर्रू गुजरने के लिए आता है, ठीक है, मतलब वहां से क्रॉस करना, गुजरना। और बेशक तुम, यानी तुम अहले मक्का, जरूर लतमर्रूना, तमुर्रूना, जरूर तुम गुजरते हो, अलैहिम, उन पर से, किन पर से, ये कौम लूत के आसार पे से, मुस्बिहीन, सुबह करते हुए, यानी सुबह सुबह तुम वहां से गुजरते हो उनके आसार के पास से, राइट, कौम लूत के आसार तुमको अब भी नजर आते हैं, यानी अहले मक्का जब जाते थे तिजारती सफर के लिए तो उनको वो आसार नजर आते थे, उनके कौम लूत को जहाँ पे तबाह किया गया है, राइट, वो डेड सी वगैरह उनको नजर आती। वो बिल लैली, और रात, मुस्बिहीन सुबह के लिए, सुबह करते हुए, यानी सुबह सुबह दिन की बात हो रही है। वो बिल लैली, और रात भी, यानी रात को भी, अफला ताखिलून, क्या फिर नहीं तुम अक्ल से काम लेते, अक्ल नहीं रखते, अक्ल नहीं रखते मतलब क्या, गौर फिक्र नहीं करते, वहां से गुजरते, उनका अंजाम ऐसा क्यों हुआ, राइट, क्या उन्होंने गलती की थी, है? इस पर गौर फिक्र नहीं करते, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम भी वही कुछ कर रहे हैं जो उन्होंने किया था, राइट, तो फिर तुम्हारा भी अंजाम वही होगा, राइट, ये तुमको अकल नहीं बताती। तो ये लोग उधर से गुजरते थे, लेकिन फिर वहाँ उस रास्तों पर से गुजरते थे, लेकिन गौर फिक्र नहीं करते। तो यहाँ पे एक तरह से झिंझोड़ा जा रहा है, अफला ताक़िल। व इन्ना यूनुस लमिनल मुरसलीन, और बेशक यूनुस अलैहिस्सलाम लमिनल मुरसलीन, जरूर यकीनन मुरसलीन में से है, यानी वो भी रसूलों में से ही थे। तो यूनुस अलैहिस्सलाम सबको पता होगा, ठीक है, कई बार इनका भी जिक्र गुजर चुका है। देखिए अंबिया के सूरह अंबिया में भी जिक्र गुजर चुका है तमाम अंबिया का, ठीक है? और यहाँ भी एक तरह से शॉर्ट में आ रहा है। तो यूनुस अलैहिस्सलाम कौन थे, यूनुस बिन मत्ता इनका नाम आता है, राइट, और ये ईसा अलैहिस्सलाम से 800 साल पहले आए थे, ठीक है, और ये नैनवा की तरफ भेजे गए थे, राइट, नैनवा इराक का इलाका है, ठीक है, अब उसका नाम कुछ मौसल के करीब बताया जाता है, वो इलाका मौसल, ठीक है। तो उस वक्त नैनवा पर आशूरियन का कब्जा था, आशूरी एक सल्तनत थी, तो उनका कब्जा था नैनवा पर, राइट, उन्होंने 1 लाख बनी इसराइल को क्या किया था, कैदी बनाया था, ठीक है, तो उनकी हिदायत के लिए यूनुस अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया था, राइट? तो जैसे हर पैगंबर को सताया गया, इनको भी सताया गया, इन इस कदर सताए गए थे ये कि घबरा उठे, हाँ? इससे पहले कि कौम पर अजाब आता, राइट, अल्लाह की तरफ से इन्होंने खुद ही ये फैसला किया और वहां से वहां के लोगों को ये कह दिया कि अब तुम 3 दिन की मोहलत है तुम्हारे पास, ठीक है, अब अल्लाह का अजाब आएगा, मैं तुमको छोड़कर जा रहा हूँ। बहुत शदीद गुस्से में ये थे और वहां से निकल गए, राइट, जिसका जिक्र देखिए सूरह अंबिया की आयत नंबर 87 में भी आता है। वज़न्नून, और जन्नून, इनको जन्नून भी कहा जाता है, नून वाले, ठीक है, यूनुस अलैहिस्सलाम, और सहाबे हूत भी कहते हैं, ठीक है, हूत मछली को कहते हैं, हूत वाले साहब, वज़न्नूनी, और जन्नून वाले यानी यूनुस अलैहिस्सलाम जब वो चला गया गजबनाक होकर, तो समझा कि हरगिज नहीं तुम कुदरत पा सकते, ठीक है, वो समझा, गुस्से में निकल गए, ठीक है, कि हरगिज नहीं तुम कुदरत पा सकते, यानी कादिर होंगे अलैहि उस पर। फनादा, तो उसने पुकारा, फिर जुलुमाती, जुलुमात में, अंधेरों में, अल्लाह इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। फिर उन्होंने अंधेरों में यानी मछली के पेट में फिर अल्लाह ताला की तस्बीह बयान की, दुआ की अल्लाह ताला से, और अल्लाह ताला ने फिर उनको वहां से निजात दी, ठीक है। देखिए
अब गजबनाक होकर वो निकल गए थे उनकी बस्ती से, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि यूनुस अलैहिस्सलाम का मर्तबा कुछ कम हो गया, ठीक है, ऐसा नहीं है, क्योंकि वो पलट आए थे और उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के आगे आजिज़ी से दुआ की थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर उनके बारे में कहा था कि अपने आप से बेहतर मत समझो। इसके बारे में देखिए हदीस आती है दाऊद कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी की हदीस है, अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी बंदे के लिए ये लायक नहीं कि वो मुझे यूनुस बिन मत्ता अलैहि सलाम से अफजल करार दे, ठीक है। तो इनका मर्तबा कुछ भी कम नहीं हुआ। ऐसे कभी भी इस तरह के शक शुकूक वगैरह आते हैं तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो इनका मुकाम भी बहुत आला है, आला दर्जे के हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने इनको दोबारा उसी मुकाम पर चुन लिया था उनकी तौबा के बाद, ठीक है, आयत करीमा पढ़ने के बाद। बहरहाल पैगंबर चूंकि इंसान भी होते हैं और बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है कि आप किसी को समझाते रहते हैं प्यार से, नरमी से, मोहब्बत से, फिर एक दिन आता है कि आप गुस्से में आ जाते हैं, गज़बनाक हो जाते हैं, राइट? जब नहीं मानते हैं वो। तो इट्स वेरी नेचुरल। और फिर ये भी हो सकता है कि आप वॉकआउट भी कर लें, राइट? कि आज के बाद मैं कभी नहीं समझाऊँगी, राइट? कितना समझा चुकी हूँ, बस अब छोड़ देती हूँ, राइट? तो कुछ इसी तरह की कैफ़ियत नज़र आती है, राइट? तो यहाँ पे क्या कहा गया है? यूनुस अलैहिस्सलाम बेशक लमिनल मुरसलीन, रसूलों में से थे। हाँ। इज़ जब अबक़ा, अबक़ा कहते हैं बहुत एक नया वर्ड है हमारे लिए और बहुत अच्छा वर्ड है, ठीक है। अबक़ा कहते हैं, अब यहाँ पे तो भागने के माने हैं, भाग गया, ठीक है, वो भाग गया। लेकिन अबक़ा ख़ास तौर पे वो भागना होता है कि गुलाम का अपने मालिक से भागना, ये उसके माने आते हैं, ठीक है। गुलाम का अपने मालिक से भागना, बगैर इजाज़त के भाग जाना, ज़िम्मेदारी छोड़ देना, राइट? तो इज़ जब अबक़ा वो भाग गया, इलल फुल्की किस तरफ? कश्ती की तरफ। और वो कश्ती कैसी थी? अल मशहून, पूरी फुल्ली लोडेड, भरी हुई थी, राइट? अब गुस्से में निकल गए, ठीक है? अब निकल गए तो कुछ समझ में नहीं आया, कुछ ऐसा तो नहीं था कि मैं फलाँ जगह जा रहा हूँ, ठीक है? फलाँ इलाके की तरफ जा रहा हूँ, ऐसा कुछ भी डिसाइडेड नहीं था, राइट? तो निकल गए, तो अब सामने वहाँ पर बंदरगाह पर, पोर्ट पर कश्ती नज़र आई उसमें। अब वो कश्ती भी ऐसी थी कि निकलने ही वाली थी, फुल्ली लोडेड थी। अब बैठना भी था, तो बैठ गए उसमें, ठीक है? किसी भी तरह जाना था, बैठ गए। देखिए यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या सबको पता होगा, ठीक है? किस तरह से हुआ था पूरा। अगर आप तफ़सील चाहते हैं तो यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ। पूरा एक खुरा वग़ैरह जो डाला गया था ना, देखिए इन आयत में यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान हो रहा है। अल्लाह ताला ने उन्हें इराक़ के शहर नैनवा वालों की तरफ नबी बनाकर भेजा था। यूनुस अलैहिस्सलाम ने इन्हें ईमान की दावत दी। जब उन्होंने उसे कबूल ना किया तो यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन्हें अज़ाब की धमकी दी और जब अज़ाब आने में ताख़ीर हुई तो यूनुस अलैहिस्सलाम शहर से निकलकर समंदर की तरफ चल दिए। जब बंदरगाह पर पहुँचे तो एक कश्ती कहीं रवाना होने के लिए तैयार थी, उस पर सवार हो गए। चूँकि उसका वज़न ज़्यादा था, इसलिए बीच समंदर में जाकर रुक गई। अब ऑलरेडी फुल्ली लोडेड थी, अब वो अ, निकलने को ही थी, अब वो उसमें और यूनुस अलैहिस्सलाम भी आ गए, तो फिर वो कश्ती क्या हो गई, दरमियान में समंदर में जाके रुक गई, ठीक है। ना खुदा की राय हुई कि कश्ती का वजन कम करना जरूरी है, वरना सारे लोग डूब जाएंगे। पूरा अंदाजी की गई, यूनुस अलैहिस्सलाम ही का नाम निकला, ठीक है। अब देखिए ऐसा भी नहीं हुआ कि एक बार खुराक की, कई बार खुराक किया गया, ठीक है। खुरा डाला गया तो यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला, तो लोग कहने लगे नहीं ये भले आदमी मालूम होते हैं, ठीक है, ये नेक आदमी लगते हैं, क्योंकि नेक आदमियों के वो लगते भी है ना आसा, तो ये नेक आदमी है, इनको नहीं फेंकेंगे, ठीक है। फिर दोबारा खुरा डालें, फिर दोबारा उन्हीं का निकलता है, फिर कहते हैं नहीं नहीं इनको नहीं डालेंगे, ठीक है, इनको नहीं फेंकेंगे, लेकिन हर बार उन्हीं का नाम निकलता है, ठीक है।
تو क्या होगा फिर, कुरान अंदाजी में यूनुस अलैहिस्सलाम ही का नाम निकला। चुनाचा लोगों ने उन्हें समंदर में फेंक दिया और उन्हें एक बड़ी मछली ने निकल लिया, इसलिए कि वो अपने रब की इजाजत के बगैर अपनी कौम के पास से चले आए थे। आगे फरमाया कि यूनुस अलैहिस्सलाम चूंकि इस इब्तला यानी आजमाइश से कब्ल कसरत से नमाज पढ़ते थे और हमेशा तस्बीह व तहलील यानी ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल्लाह और जिक्र व इबादत में मशगूल रहते थे, और उस वक्त भी उन्होंने अपने रब को मदद के लिए पुकारा। किस वक्त? मछली के पेट के अंदर। ठीक है, क्या पुकारा? फनादा फिज जुलुमाती अन ला अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इस जिक्र और दुआ की बरकत से मछली ने अल्लाह के हुक्म से उन्हें साहिल समंदर पर लाकर डाल दिया, वरना क़यामत तक मछली के पेट ही में वो रहते। मछली के पेट में रहने की वजह से यूनुस अलैहिस्सलाम बीमार हो गए थे, तो अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत व तंदुरुस्ती का ये सामान किया कि वहां फौरन क्या हुआ? हाँ, फौरन बेलदार एक पौधा उगाया जिसके पत्ते उन पर साया फगन हो गए और उन्हें धूप और मक्खी से बचाने लगे। अब पेट में थे, पेट में क्या होता है? एसिड होता है ना, राइट? हमारे पेट में बहुत सारा एसिड होता है, तो अब उनके जिस्म पर बहुत सारे वो एक तरह से रैशेस वगैरह आ गए, वो धब्बे वगैरह आ गए। ठीक है, तो फिर अल्लाह ताला ने उसका भी इंतजाम कर दिया, उनको धूप से बचाया, मक्खी से बचाया। एक बेल वहां पे कहा जाता है कि कद्दू की बेल थी। ठीक है, तो यहाँ तक कि वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो गए और अपनी कौम के पास वापस गए, तो देखा कि वो सब मुसलमान हो चुके हैं और उनके जाने के बाद उन्होंने अपने गुनाहों से तौबा कर ली थी, इसलिए अल्लाह ने इनसे अजाब को टाल दिया। ठीक है, आखिरी आयत में बताया गया कि यूनुस अलैहिस्सलाम जिस कौम के लिए नबी बनाकर भेजे गए थे, उनकी तादाद 1 लाख या उससे ज्यादा थी। वो लोग जब अल्लाह पर ईमान ले आए, इस्लाम को बहैसियत दीन कबूल कर लिया और यूनुस अलैहिस्सलाम की दावत पर ईमान ले आए और कुफ्र व शिर्क से तौबा की, तो अल्लाह ने उनसे अजाब को टाल दिया और उन्हें एक वक्त मुकर्रर तक दुनियावी नेमतों से मुस्तफीद होने का मौका दे दिया। ठीक है, इसका जिक्र भी सूरह यूनुस में आता है। तो यहाँ पे एक शॉर्ट में यूनुस अलैहिस्सलाम का आपको हर कुरान में, इब्न कसीर में भी है, आपको इनका वाकया मिलेगा। तो अब हम आयतों को देखते हैं। इज अबका इलल फुल्किल मशहूर फसाहमा। फसाहमा खुरा डालने के लिए वर्ड आता है। ठीक है, साहमा दरअसल कहते हैं तीर को। ठीक है, तीर आपको पता है, तीर इस्तेमाल करते थे अरब लोग खुरा के लिए। तीरों का जो पॉइंट रहता ना, जो उसका जो नोकदार शार्प पॉइंट रहता ना, उसके ऊपर क्या करते थे? नाम लिखते थे। ठीक है, और उसको एक बर्नी जो होती है ना, जार, उसके अंदर डाल देते और फिर उसको एक तरह से वो खुरा जैसे निकालते हैं, वैसे फिर एक तीर निकालते उस पर जिसका नाम होता, फिर वो, क्योंकि देखिए तीर हमेशा साथ में रहते थे ना इन लोगों के, राइट? अब पेन कागज तो नहीं रहता है, राइट? क्या रहता है साथ में? तीर रहते हैं, क्योंकि वो अपने डिफेंस के लिए रखते थे ना। चलिए, फसा हमा फकाना मिनल मुदहजीन, बस खुरा डाला गया। ठीक है, खुरा डाला उन्होंने, पकाना फिर वो हो गए, इसमें से मिनल मुदहजीन, दहजा कहते हैं फिसलने को। ठीक है, मुदहजीन इस्मुल फाइल, यानी फिर वो हो गए किसमें से? जो फिसलने वाले हैं, सॉरी, जिसको फिसलाया जाए, जो मगलूब होने वाले हैं, जो लूजर्स हैं, उनमें से फिर वो हो गए। इसकी बात हो रही है यूनुस अलैहिस्सलाम। फल तकमहु, बस फल तकमा, लुकमा जो होता है ना, लुकमा किसको कहते हैं? इसी से है, लुकमा यानी निवाला। ठीक है, और फल तकमा कहते हैं एक एक शॉट में ले लेना, मतलब फौरन स्वेलो कर लेना, वन स्वेलो। ठीक है, तो लुकमा बना लिया उसको, किसको? यूनुस अलैहिस्सलाम को। अलहूतु किसने बनाया? मछली ने। ठीक है, वह हुआ मुलीम, और वो मुलीम मलामत करने वाले थे। ठीक है, इन्हें खुद को मलामत करने वाले थे जब उनको मछली ने निगल लिया। वाव यहाँ पे हालिया है, और वो इस हाल में के मलामत करने वाले थे। चलिए इंशाल्लाह हम इसके आगे का कल देखते जी। हैं। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून
سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.